आज SIFC का एक अहम इजलास था और उस इजलास जिसकी सरबराही वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ साहब ने की, जो मुल्क की मईशत से मुतल्लिक अहम जो सवालात हैं उन पर गुफ्तगू भी हुई और कुछ फ़ैसले भी हुए, क्योंकि बुनियादी मकसद SIFC का मुल्क की मुआशी तरक्की को तेज़ करने और रुकावटों के ख़ात्मे से मुतल्लिक है। तो उस हवाले से जितनी भी अहम वजारतें हैं उनके सरबराह वज़रा मौजूद थे और उनमें से कुछ जो अहम वजारतें हैं उनके वज़रा साहबान मेरे साथ मौजूद हैं। वज़ीर तिजारत साहब गौहर एजाज साहब हैं, हमारे वज़ीर दाखिला सरफराज बुगटी साहब और वज़ीर तवानाई मोहम्मद अली साहब मौजूद हैं। तो मैं बहुत ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा। मैं कोशिश करूँगा कि सबसे पहले गौहर एजाज साहब आपसे शुरू करते हैं कि अभी आप एक सऊदी अरब के और GCC ममालिक के हवाले से कुछ अहम बातें आपके पास हैं, आपसे शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम GCC के 5वें राउंड की मीटिंग में कॉमर्स मिनिस्ट्री के साथ जो है पूरी टीम के साथ वहाँ रहे पिछला पूरा हफ्ता। ये 5वां राउंड था और एक बहुत बड़ी अल्हम्दुलिल्लाह ब्रेक थ्रू है कि 2009 से GCC का ये जो है फोरम बना था जिसमें 6 ममालिक है गल्फ़ कंट्रीज़ के, और उन्होंने 14 साल के बाद पहला फ्री ट्रेड एग्रीमेंट जो है वो पाकिस्तान के साथ, जो पहला मुल्क है उसके साथ किया है। ये पहला FTA है जो 14 साल बाद GCC ने किसी मुल्क के साथ किया। GCC जो मार्केट है तकरीबन $1 ट्रिलियन की जो है वो माल एक्सपोर्ट करती है, मतलब $1000 बिलियन का माल एक्सपोर्ट करती है और $550 बिलियन का माल इंपोर्ट करती है। पाकिस्तान का हिस्सा उसमें तकरीबन $19 बिलियन एवरेज पाकिस्तान जो है उधर से इंपोर्ट करता है एनर्जी की और जो है पेट्रोकेमिकल की प्रोडक्ट्स, और पाकिस्तान का जो एक्सपोर्ट का शेयर था उसमें सिर्फ $2.5 बिलियन था। तो ये फ्री ट्रेड एग्रीमेंट जो $2.5 बिलियन था, जो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है उसका बेसिक मकसद ये था कि ये इतनी बड़ी मार्केट है जिसमें हमारा शेयर %0.5% है और हमारा ट्रेड डेफिसिट भी उधर से $17 बिलियन का है सालाना। तो हम इस जो है मार्केट को खोलें और इसकी फ्री ट्रेड एग्रीमेंट लें, तो इसमें सऊदी अरेबिया ने बहुत बड़ा किरदार अदा किया और सऊदी अरेबिया के कॉमर्स मिनिस्टर, सऊदीया के इकनॉमिक मिनिस्टर, सऊदीया के यहाँ एम्बेसडर और सारी गल्फ़ कंट्रीज़ के जो है 6 के 6 ममालिक के वहाँ पे जो है मेंबरान वहाँ मौजूद थे और उन्होंने जो है वो पाकिस्तान के साथ इस FTA को जो है एग्रीमेंट करके जो है एक नई सनद, उन्होंने भी उसको बहुत सेलिब्रेट किया कि 6 ममालिक ने पहला एग्रीमेंट किसी मुल्क के साथ किया। तो दिस इज़ अ वेरी पॉजिटिव न्यूज़ फॉर पाकिस्तान एक्सपोर्ट्स टुवर्ड्स गल्फ़ कंट्रीज। दूसरा हमारा एक सबसे बड़ा सऊदी अरेबिया में आपको पता है कि हमारे ओवरसीज़ वर्कर्स मौजूद हैं और उनके भी जो सनदें हैं जो कि टेक्निकल, उसके ऊपर भी वहाँ पे डिटेल डिस्कशन हुई और उसका भी एक उनके लिए पूरा मैकेनिज़्म बना रहे हैं ताकि वो उनको सर्टिफिकेशन चाहिए ताकि हमारे ये जो लोग वहाँ से बिलियंस ऑफ डॉलर्स की रेमिटेंस भेजते हैं, काम करते हैं, तो उनके नए कवानीन के तहत पाकिस्तान के जो वर्कर्स हैं वो कंप्लाइंट हो जाएं, जो नए कवानीन लाइसेंसिंग के हिसाब से, उनकी सर्टिफिकेशन के हिसाब से आ रहे हैं। आज के दिन हमने इसके बाद डिस्कस किया कि एनर्जी सनद को जो है वो एनर्जी मिनिस्ट्री ने कंफर्म किया कि सनद को जो है वो एनर्जी सर्दियों में एक्सपोर्ट इंडस्ट्री को प्रायोरिटी के तौर पे मिलेगी ताकि मुल्क की एक्सपोर्ट्स जो है वो ना सिर्फ चलती रहें बल्कि अब बढ़ने की तरफ आएँ। आपने देखा है, खुदा का शुक्र है, सिर्फ एक स्टेप हमने जो गवर्नमेंट ने, केयर टेकर गवर्नमेंट ने SIFC के फोरम से लिया कि अफ़गानिस्तान का जो ट्रांजिट ट्रेड था
اس ٹرانزٹ ٹریڈ کے اوپر جو ہے وہ قانونی جو ہے اس کا صحیح قانون بنا دیا، جس میں اس قانون میں کہا کہ جو چیزیں پاکستان میں اسمگل ہو کے آ رہی تھیں، تقریباً آپ سمجھیں کہ پچھلے سال $4 بلین کی ادھر سے ٹرانزٹ میں کام ہو رہا تھا، تو بڑھ کے 6.7 ہو گیا جب پاکستان نے LC ریسٹرکشن بنائی 2.7 بلین، اور وہ سب مال جو ہے وہ کامرس منسٹری کا ریویو ہے کہ شاید وہ پاکستان میں ہی آ رہا ہے۔ تو اس میں جو اسمگلنگ پرون آئٹمس تھے ان کے اوپر نیگیٹو لسٹ بنا دی گئی۔ آج اس کا سرکولر نوٹیفیکیشن ایشو ہو گیا۔ جو باقی ہمارے جو ان کا جینوئن ٹریڈ ہے جو افغان کا، وہ بالکل جینوئن ٹریڈ کو ہم اس کو فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں۔ اس کے لیے ہم نے صرف یہ کہا ہے کہ آپ جو مال لے کے جائیں اس کے مال کی ڈیوٹی کے برابر بینک گارنٹی دے دیں یہاں پہ، اور پاکستان کا حق ہے کہ ہمارا انفراسٹرکچر یوز ہو رہا ہے اس کی 10% فیس دے دیں۔ ہمارا یہ اس ٹریڈ کو جو ہے وہ ہم چاہتے ہیں کہ یہ ٹریڈ افغانستان کی مال یا افغانستان کی اپنی کھپت کے لیے استعمال ہو، نہ صرف کہ یہ اسمگلنگ ہو۔ اور اس کا رزلٹ دیکھا کہ جب آپ نے اس $6.7 بلین تقریباً $550 ملین مہینہ ہمارا حساب سے سارا پاکستان کے جو اوورسیز پاکستانی پیسہ کما رہے تھے، وہ سارا پیسہ یہیں سے جا رہا تھا، اور یہیں سے جو ہے وہ ہمارے اوورسیز کا پاکستانیوں کا پیسہ افغان کے ٹرانزٹ کو وہ فائنانس کر رہا تھا۔ اگر آپ نے دیکھا ہے تو ہمارے اسٹیٹ بینک میں، انٹر بینک میں کوئی انٹروینشن نہیں کسی قسم کی، اور اس کے باوجود کرنسی جو $330 میں ڈالر ملتا نہیں تھا، آج ایک مہینے بعد $280 کا بھی اس کا گاہک نہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اسٹیٹ کا کام تھا کہ وہ اسمگلنگ کا یہ کرنسی سے پیسہ لے کے اسمگلنگ ہو رہی تھی، یہ جو پیسہ جو ہے وہ ٹیکس جو ایویڈ کر کے لوگ ڈالر بنا رہے تھے، جو پیسہ جو ہے یہاں سے پیسہ باہر بھیج رہے تھے ہنڈی حوالے کے تھرو، ان کے اوپر کریک ڈاؤن ہوا۔ تو اس کے سامنے ہے کہ یہ جو ہمارے اوورسیز کا پیسہ ہے وہ سارا پیسہ الحمدللہ انٹر بینک کی مارکیٹ میں آیا، اور اس کا ریلیف اب سب قوم کو مل رہا ہے، کیونکہ اس کے اندر ہماری، آپ کو معلوم ہے، پوری اکانومی امپورٹ کے اوپر ہے، ہماری انرجی امپورٹ کے اوپر ہے، ہمارے جو ہے ساری کموڈیٹیز امپورٹ کے اوپر ہیں۔ مجھے اللہ سے امید ہے کہ جیسے یہ اسٹیبلائز ہوئی ہے، اور یہ اور اسٹیبلائز ہونی ہے میرے حساب سے، کیونکہ کرنسی جو ہے اس کی یہ ساری ڈرائیو، یہ 160 سے جو $330 تک گیا، یہ انٹر بینک کی وجہ سے نہیں گیا، یہ ساری کی ساری جو ہے یہ آپ دیکھیں تو یہ حوالے کی مارکیٹ کے تھرو اس کو ڈرائیو کیا جا رہا تھا۔ میں نے اگست کے مہینے کا حساب پوچھا، تو اگست کے مہینے جب آپ نے نظام دیکھا ہوگا کہ کرنسی اٹھ کے 285 کی 330 ہوئی، تو میں نے ایک حساب بتایا کہ ہماری امپورٹ تو صرف $4.4 بلین کی ہوئی ہے، ایکسپورٹ 2.4 کی ہوئی ہے، اور ریمیٹنس 2.1 کی ہوئی ہے، تو $4.5 بلین انٹر بینک میں آیا ہے، اور 4.4 کی امپورٹ ہوئی ہے، تو یہ $100 ملین تو سرپلس تھا۔ یہ کرنسی کیوں ڈیویلیو ہو رہی؟ تو ہر ایک کے سامنے آ گیا کہ جیسے آپ نے اسمگلنگ ریٹ آف دا اسٹیٹ آئی، اور میں بڑا اس میں SIFC کا کردار، جس میں ہمارے وزیر اعظم صاحب، ہمارے چیف آف آرمی اسٹاف، انہوں نے اس کو اسٹرینتھ دی اس ادارے کو، اور ہمارے اداروں نے اس کے بعد کام کیا۔ ہمارے انٹیریئر منسٹر صاحب نے بہت بڑی ڈرائیو کی، اسٹیٹ بینک گورنر